एहतजाज होना था उससे 2 रात पहले पंजाब पुलिस लाहौर में उनका जो हेडक्वार्टर है उसमें रेड करती है, बहुत सारे लोगों को वहां से गिरफ्तार किया जाता है, उनके ऊपर आंसू गैस की शेलिंग की जाती है और उनको रोका जाता है कि किसी तरह जो है वो अपने इस एहतजाज से वो पीछे हट जाएं, क्योंकि जो बंदा इस नियत के साथ घर से निकलता है ना कि अगर मेरी जान जाती है तो बेशक जाए, मैं तो सीधा जन्नत में जाऊंगा, उसको फिर आप नहीं रोक सकते। और जाहिर तरीके लबैक पाकिस्तान जो है वो एक ऐसी जमात है जो रिलीजियसली मोटिवेटेड जमात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ अब्दुल्ला और मैं हूं अब्दुल्ला कासी। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई उसे आगे शेयर जरूर कीजिएगा। कुछ बात कर लेते हैं जनाब तहरीके लबैक पाकिस्तान की, जो कि पाकिस्तान की एक मजहबी और सियासी जमात है और वो इस वक्त एक एहतजाज कर रहे हैं। एक एहतजाज जिसका मकसद ये है कि वो कहते हैं कि जो बर्बरियत हो रही है गजा में, उसकी वजह से वो ये एहतजाज करना चाहते हैं और अमेरिकन एम्बेसी जो है वहां तक वो जाना चाहते हैं, उसके बाहर एहतजाज करना चाहते हैं। आपको पता है कि जो अमेरिकन एम्बेसी है और दीगर भी जो एम्बेसीज हैं वो डिप्लोमेटिक इंक्लेव में लोकेटेड है और जाहिर है कि वो बहुत सेंसिटिव एरिया है। उस एरिया में किसी को भी इस तरह जाने की या एहतजाज करने की इजाजत नहीं दी जा सकती। पाकिस्तान की जो स्टेट है उसने रेजिस्ट किया। जो जमात है तहरीके लबैक पाकिस्तान, उनका जिस दिन ये एहतजाज होना था उससे 2 रात पहले पंजाब पुलिस लाहौर में उनका जो हेडक्वार्टर है उसमें रेड करती है, बहुत सारे लोगों को वहां से गिरफ्तार किया जाता है, उनके ऊपर आंसू गैस की शेलिंग की जाती है और उनको रोका जाता है कि किसी तरह जो है वो अपने इस एहतजाज से वो पीछे हट जाएं। लेकिन आप एक बात याद रखिएगा कि सियासी तौर पे अगर कोई मोटिवेटेड हो ना, उसको रोकना ये एक आसान काम है। जिस तरह हम तहरीक इंसाफ की मिसाल लेते हैं कि वहां उसके जो लोग हैं जो इमरान खान साहब को पसंद करते हैं, उनसे प्यार करते हैं, वो भी सड़कों पे आते जरूर हैं। लेकिन अभी जब इमरान खान साहब जेल में हैं तो हमने रिसेंटली देखा कि जो जलसे या फिर जो तहरीक चलाने की तरीके से आपने बात की उसमें बहुत कम लोग थे, इसलिए कि जो बाइंडिंग फोर्स थी वो इमरान खान साहब अंदर थे और जाहिर है कि लोग जो हैं उन्होंने अपना काम भी करना है, कारोबार भी करना है, रिस्क भी कमाना है। लेकिन जो रिलीजियसली मोटिवेटेड लोग होते हैं और वो भी पाकिस्तान जैसी जज्बाती सोसाइटी में, जिनको ये लगता है, जिनका मौकफ ये होता है या जिनकी ट्रेनिंग इस तरह से की जाती है कि अगर आप इस किसी भी XYZ रिलीजियस पार्टी के साथ हैं तो फिर आप अपना मजहबी फरीजा से अंजाम दे रहे हैं, जिहाद कर रहे हैं या जैसे ही आप जो है वो इस दुनिया से जाएंगे तो साथ ही जन्नत में चले जाएंगे। उन लोगों को रोकना ये बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि जो बंदा इस नियत के साथ घर से निकलता है ना कि अगर मेरी जान जाती है तो बेशक जाए, मैं तो सीधा जन्नत में जाऊंगा, उसको फिर आप नहीं रोक सकते। और जाहिर तरीके लबैक पाकिस्तान जो है वो एक ऐसी जमात है जो रिलीजियसली मोटिवेटेड जमात है। ये एक अलग बहस है कि तरीके लबैक पाकिस्तान को किसने बनाया, जो तालिबान हैं उनको किसने बनाया। ज़ियाउल हक साहब के दौर की मैं अक्सर बात करता हूं कि उस वक्त ये रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म पाकिस्तान में लाया गया, इसकी बुनियाद रखी गई, अमेरिका की जंग लड़ना मकसूद था, इन लोगों को इस्तेमाल किया गया। ये लोग जो रिलीजियसली मोटिवेटेड होते हैं इनको इस्तेमाल करके हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने एक फोर्स तैयार की। बाद में शायद उनको यकीनी तौर पे इस चीज का एहसास हुआ होगा और उनको है कि यही लोग फिर हमारे अगेंस्ट आके खड़े हो गए या ये हमारे हाथ से निकल गए। और आप देख लें खैबर पख्तूनख्वा में जो दहशतगर्दी है जिसके लिए इस वक्त हमारी फौज दिन रात मेहनत कर रही है कि उसको खत्म किया जाए, उस दहशतगर्दी में एक स्कूल ऑफ थॉट जो कि रिलीजियसली मोटिवेटेड है वो खड़ा है। इसी तरह ये जो एक स्कूल ऑफ थॉट है, बरेलवी स्कूल ऑफ थॉट है, जिसके जो लोग हैं इस जमात में वो लोग शामिल हैं और वो जनाब इस वक्त एक एहतजाज करना चाह रहे हैं। लेकिन जाहिर है कि पाकिस्तान की स्टेट किसी सूरत उनको ये अलाउ नहीं करेगी कि वो अमेरिकन एम्बेसी के अंदर जाके वहां पे एहतजाज करें। इवन कि अगर वो ये भी कहते हैं कि सिर्फ रेड जोन में जाके वो डिप्लोमेटिक इंक्लेव के बाहर सामने एहतजाज कर लें, इसकी भी इजाजत नहीं दी जाएगी, क्योंकि दीगर ममालिक जो है वो फिर जो डेली बेसिस पर साइफर आते जाते हैं, जो मरासले आते हैं, उसमें इसका बड़ा कंसर्न शो किया जाता है कि आपका मुल्क तो महफूज ही नहीं है। कोई छोटी सी बात होगी और आपका मुल्क जो है डिप्लोमेटिक इंक्लेव के बाहर एक मजहबी इंतहापसंद लोग आके जो है वो एहतजाज शुरू कर देंगे, तो स्टेट बहुत कॉन्शियस है इस चीज के ऊपर। और मुझे नहीं समझ आ रही कि जो उनका बयानिया है तरीके लबैक वालों का, वो तो कहते हैं हमने गजा के ऊपर की वजह से हम कर रहे हैं जो भी एहतजाज है, तो उसके ऊपर तो सीज फायर हो गया है। खुद हमास जो कि एक बहुत बड़ा उसका किरदार है उस सीज फायर के अंदर या गजा में जो कुछ हुआ उसका वो एक उसकी एंटिटी है, वो भी एग्री कर गया। तो अब ये लोग किस चीज के ऊपर एहतजाज करना चाहते हैं? लेकिन जाहिर है कि मजहबी जो लोग होते हैं उनको जब उनके लीडरान कुछ कहते हैं तो उनकी अपनी सियासी सोच समझ कुछ भी नहीं होती, बस उनको ये होता है कि हमारा जो लीडर है वो कोई बात करे और हमने उसको अंधाधुंध फॉलो करना है। अफसोस की बात है कि आपको सिर्फ पाकिस्तान में नजर आएगा और कहीं नजर नहीं आएगा।
دیگر بھی اسلامی ممالک ہیں, آپ دبئی میں دیکھ لیں, سعودی عرب میں دیکھ لیں, اور بہت سے ممالک ہیں, لیکن ہمارے ہاں کیونکہ لوگوں کی جو ذہن سازی ہے وہ اس طرح سے کی گئی ہے, آج ہم اس کو بھگت رہے ہیں. اب ہماری اسٹیٹ کو یہ سوچنا پڑے گا کہ کب تک جو ہے یہ معاملہ اس طرح چلے گا, کہ جب جس کا دل کرے گا وہ اٹھے گا اور روڈز کو بند کر دے گا, لوگوں کے لیے جو ہے وہ جینا عذاب کر دے گا. جو لوگ راولپنڈی اسلام آباد کے نہیں ہیں یا لاہور کے نہیں ہیں ان کو تو اندازہ نہیں ہے, لیکن جو لوگ راولپنڈی اسلام آباد لاہور اس ایریا میں رہتے ہیں, خاص طور پہ راولپنڈی اسلام آباد, ان کو پتہ ہے کہ کتنی مشکلات ہوتی ہیں جب اس طرح کوئی بھی آ کے جو ہے وہ سڑکیں بند کرتا ہے, کنٹینرز لگتے ہیں, روڈز بند ہوتی ہیں, کاروبار ختم ہو جاتے ہیں. وہ لوگ جن کی ڈیلی انکم ہوتی ہے ان کا کاروبار بالکل ختم ہو کے رہ جاتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ پھر جن لوگوں نے اسپتال جانا ہے یا سکولز ہیں, یونیورسٹیز ہیں, وہ بند ہو جاتی ہیں. تو اس چیز کو ہمیں روکنا ہوگا کہ جب ایک مذہبی جماعت کا دل کرے گی وہ کسی پہ بھی اٹھے گی اور گستاخ رسول ہونے کا الزام لگا دے گی اپنی زون میں, کیونکہ وہ اس کو گستاخ سمجھتے ہیں. ایک مذہبی جماعت جو ہے وہ اٹھے گی اور کسی کو بھی کہہ دے گی کہ یہ غدار ہے یا ایسے ہے یا ویسے ہے, اور ہم جو ہمارا دل چاہے گا یہ کریں گے. اس کو روکنے کی ضرورت ہے. ظاہر ہے کہ جو لوگ ہیں, میں لوگوں کو معصوم ہی سمجھتا ہوں, جو طریقے لبیک پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ تو بیچارے گڈ فیتھ میں یہ سب کچھ کر رہے ہیں. ان کو تو نہیں پتا ہوتا کہ وہ استعمال ہو رہے ہیں ریاست کے ہاتھوں. جو بھی استعمال ہو رہا تھا اس کو نہیں پتا ہوتا. یہ طالبان جو ہے ان کو ہماری ریاست نے استعمال کیا, آج یہ اسی ریاست کے اگینسٹ کھڑے ہو گئے. تحریک لبیک پاکستان کو ہماری ریاست نے لانچ کیا, اس کے اگینسٹ اب یہ دیکھ لیں ان کو سنبھالنا مشکل. تو یہ چیز اس کو دیکھنا پڑے گا جناب کہ یہ پیسفل لوگ تھے, یہ لوگ اس طرح کے نہیں تھے کہ سڑکوں پہ نکل آئیں, احتجاج کریں, لوگوں کا جینا آرام کریں. لیکن آج اگر یہ لوگ بائی فورس یہ کر رہے ہیں تو کیا وجہ ہے کہ یہ متشدد ہو گئے. اس میں ظاہر ہے کہ ہماری جو اسٹیٹ ہے اس کی غلطی ہے, انہوں نے اس غلطی کا اعتراف بھی کیا ہے. تو میں صرف اتنی سی گزارش کرنا چاہوں گا کہ ہمیں بہت اسٹرکٹ آپریشن ان لوگوں کے خلاف کرنا پڑے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ جب جس کا دل چاہے وہ اپنی جو مذہب کی تشریح جس کو وہ ٹھیک سمجھتا ہے اس کو مد نظر رکھتے ہیں وہ کسی پہ بھی کفر کا فتویٰ لگا دے, کسی کو بھی گستاخ قرار دے دے, کسی کو بھی جو ہے وہ غدار قرار دے دے. اور وہ لوگ جو پنجاب پولیس کے اوپر تنقید کر رہے ہیں, میں دیکھ رہا تھا تحریک انصاف کے لوگ کہ جی پنجاب پولیس نے اچھا نہیں کیا, انہوں نے ریڈ کیا. دیکھیں پولیس جو ہے وہ اسٹیٹ کے متحد ہوتی ہے. کوئی بھی جو جماعت ہے اگر وہ اسٹیٹ کے اگینسٹ احتجاج کرے گی بلا وجہ تو پھر اسٹیٹ اس کو پوری طرح سے مزاحمت کرے گی آگے سے. اور تحریک انصاف کے تو اپنے دور میں یہی کچھ طریقے لبیک کے ساتھ کیا تھا جب وہ اس وقت دھرنا دینے آئی تھی. آج کس منہ سے, کس مورل گراؤنڈ سے پاکستان تحریک انصاف یہ بات کر رہی ہے جی کہ پنجاب پولیس جو ہے اس نے غلط کیا. لیکن اس وقت کیونکہ آپ حکومت میں تھے, آپ کا بیانیہ اور تھا, آپ کے بینیفٹس اور تھے, آپ کا سیم پیج تھا, آپ کے پاس طاقت تھی, آپ نے وہ کیا. آج کیونکہ آپ کے اوپوننٹ حکومت میں ہیں تو جو بیانیہ آپ کو سوٹ کرتا ہے آپ اس کی بات کرتے ہیں. خدا سے ڈر جائیں, اللہ سے ڈر جائیں, ٹروتھ لور بنیں. اور یہ بات سب جماعتوں کے لیے ہے, چاہے وہ کوئی مذہبی جماعت ہے, چاہے وہ کوئی سیاسی جماعت ہے. حق کی بات کریں, صحیح بات کریں. یہ دھرنے, یہ احتجاج یہ ایک حد تک تو ظاہر اچھے لگتے ہیں, لیکن کبھی آپ نے دیکھا کسی دھرنے احتجاج کا کوئی رزلٹ نکلا ہو؟ یہ سب پولیٹیکلی موٹیویٹڈ چیزیں ہوتی ہیں. اور میں نے پہلے بھی اپنی ویڈیو میں کہا, میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ ظاہر ہے کہ یہ جماعتیں یہ ہمارے اسٹیٹ نہیں کھڑی کی اور آج یہ قابو سے باہر ہو گئی ہیں. تو یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کب تک یہ تجربے کرنا جو ہے یہ ہم اس کو بند نہیں کریں گے. ہماری اسٹیٹ میرے لیے بہت قابل احترام ہے, ہماری فوج, ہماری ایئر فورس, ہماری نیوی, کوئی بھی ملک اور خاص طور پہ پاکستان جیسا ملک تو چل ہی نہیں سکتا جب تک یہ اپنا 100% نہیں دے رہی ہوتی. لیکن گزارش صرف اتنی ہے کہ جو ماضی کی غلطیاں ہیں سرکار اس سے سبق سیکھیں. اس وقت تو پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ایک حکومت کے ساتھ سیم پیج پہ ہے, اور جو لڑائی دہشت گردی کے خلاف لڑی جا رہی ہے خیبر پختونخوا میں, جس میں ہمارے جوان, ہمارے افسران شہید ہو رہے ہیں, اس میں ہم اپنی اسٹیٹ کے ساتھ کھڑے ہیں. لیکن یہ لوگ, یہ جو مذہبی انتہا پسند ہے, جن کا جب دل کرتا ہے یہ کسی کو گستاخ یا کافر قرار دے دیتے ہیں یا غدار قرار دے دیتے ہیں, ان کے اوپر سخت آپریشن کرنے کی ضرورت ہے. یہ تماشا اس طرح اگر چلتا رہے گا تو اکنامکلی کبھی ہم گرو نہیں کر پائیں گے. فی الوقت نہیں. بہت شکریہ.